अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। आज की सबसे दो बड़ी डेवलपमेंट से आपको आगाह करना है। दो बड़ी अहम खबरें हैं और ये खबरें जो हैं, एक खबर तो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से, जबकि दूसरी खबर जो है आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कल 11 बजे एक अहम केस के लिए जो है उसकी समाअत जो है वो फ़िक्स कर ली गई है और ये बहुत ही बड़ा अहम केस और इसके लिए 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया गया है जो कि कल 11 बजे यानी 22 जून को इस केस की समाअत करेगी। तो चलते हैं, पहली खबर जो है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस में हैं और उनकी आज बाकायदा सदर पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी कर ली है और वो 17 सितंबर को वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएंगे। जो मौजूदा जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस उमर अता बंदियाल तकरीबन 16 सितंबर को वो रिटायर हो जाएंगे। तो लिहाजा उसके बाद जस्टिस बंदियाल के बाद जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा है वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज है। तो लिहाजा आज सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनकी जो मंजूरी है, उनकी तैनाती की जो मंजूरी है 2 महीने पहले दे दी और बाकायदा तौर पर आज मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस डिवीज़न ने उनकी बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दी है। तो लिहाजा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा 17 सितंबर को वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो बाकायदा तौर पर बन जाएंगे। दूसरी जो ख़बर है वो जो लार्जर बेंच के हवाले से मैंने आपको बताया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुतअद्दिद दरख्वास्तें दायर की गई थी जिसमें जो फ़ौजी अदालतों का जो क़याम है और उसमें जो सिविलियंस को जो ट्रायल है, जो 9 मई का जो दिलअफ़सोस वाक़यात हुए थे उसमें मुलव्विस अफराद व जो मुबैना तौर पर जो अफराद मुलव्विस पाए गए हैं या जिनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई हैं, वो फिर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बाकायदा तौर पर यह फ़ैसला किया गया कि इन अफराद को फ़ौजी अदालतों के ज़रिए इनका ट्रायल करेंगे और इसके बाद फिर हुकूमत ने भी उसकी तौसीक़ कर दी, हुकूमत ने भी इस पर जो है आमादगी ज़ाहिर कर ली। लिहाजा इसके बाद कुछ दरख्वास्त गुज़ारों ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख किया और इस फ़ैसले को, कोर कमांडर के फ़ैसले को और हुकूमत के इस फ़ैसले को कि जो सिविलियन का जो ट्रायल्स है वो फ़ौजी अदालतों के ज़रिए होगा, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया गया कि ये ख़िलाफ़ आइन है, ख़िलाफ़ कानून है। सबसे पहले दरख्वास्त गुज़ार जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। बाद में इसको कुछ सिविल सोसाइटी के मेंबरान हैं उन्होंने चैलेंज किया। उसके बाद फिर जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने किया और गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के अहम और बड़े सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतज़ाज़ एहसन ने भी इसको चैलेंज किया। तो 4 दरख्वास्त गुज़ारों ने इसको चैलेंज किया, मिलिट्री कोर्ट्स के इस्टेब्लिशमेंट को और मिलिट्री कोर्ट के क़याम को और उनका जो सिविलियन का जो ट्रायल है इन फ़ौजी अदालतों के ज़रिए जो कराए जाएंगे उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इन 4 दरख्वास्त गुज़ारों ने उसको चैलेंज किया कि ये ख़िलाफ़ आइन है, ख़िलाफ़ कानून है, सिविलियन का ट्रायल जो है वो फ़ौजी अदालतें नहीं कर सकती और इसके लिए जो हमारी जो अपनी जो क्रिमिनल जो अदालतें हैं, जो कि अदालतें हैं वो करेंगी, ना कि फ़ौजी अदालतें करें। इस पर जो बैरिस्टर एतज़ाज़ एहसन की जो पिटीशन है उसमें उन्होंने ख़ास तौर पर ये इस्तदा की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि अपनी निगरानी में वफाकी और सूबाई हुकूमतों को हिदायत जारी की जाए कि 9 मई का जो वाक़या जिस दिन पेश आया तो उस वक्त लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ और पुलिस एहलकार कहाँ थे। उन्होंने ये जो लोग हमला कर रहे थे इस पर जो सिविल इंतज़ामिया थी लाहौर में और जगहों में जितनी भी इंतज़ामिया थी सिविल इंतज़ामिया, वो क्यों उन्होंने इस हमले की मुज़ाहमत क्यों नहीं की, इनको क्यों नहीं रोका गया। और एतज़ाज़ एहसन ने फिर ये इस्तदा की कि बाकायदा तौर पर इस बात की जो है वो तहक़ीक़ की जाए। कल साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने भी इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया। तो लिहाजा आज 21 जून को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कल के लिए यानी 22 जून को 11 बजे एक लार्जर बेंच तश्कील दिया गया, 9 रुकनी लार्जर बेंच जो कि इन तमाम 4 दरख्वास्तों पर समाअत करेगा। मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें दायर की गई हैं, जो 9 रुकनी लार्जर बेंच है वो उसमें कौन कौन से जज साहिबान शामिल हैं और इंटरेस्टिंग बड़ी दिलचस्पी की बात यह है कि उन तमाम जज साहिबान को इस 9 रुकनी लार्जर बेंच में शामिल किया गया, जिस पर पहले अक्सर लोग ये एतराज़ करते थे कि इन जजों
ججوں کو اہم کیسوں میں کیوں نہیں شامل کیا جاتا؟ تو وہ کون سے اہم ججز ہیں جو ان کے 9 رکنی بینچ میں اس کو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال نے شامل کیا؟ ان کے نام میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ 9 رکنی لارجر بینچ جس کو ہیڈ کریں گے چیف جسٹس جسٹس عمر طاہر بندیال، ان کے ساتھ ساتھی ججز ہوں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو سینئر موسٹ جج ہیں اور 17 سپٹمبر کو جو چیف جسٹس آف پاکستان بھی بن جائیں گے۔ اس کے بعد سردار طارق مسعود، وہ بھی سینئر جج ہیں۔ اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس سید منصور علی شاہ، جسٹس سید منیب اختر، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ایم ملک۔ یہ 9 رکنی بینچ کل لارجر بینچ جو ہے کل ان تمام 4 درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ دوسری طرف لیگل فریٹرنیٹی کہہ رہی ہے کہ یہ اس کا ملٹری کورٹس کے خلاف یہ جو درخواستیں دائر ہوئی ہیں، اگر اس پر کوئی فیصلہ آتا ہے تو یہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال کا تاریخی فیصلہ ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے جو جسٹس بندیال صاحب نے 4 اپریل کو جو فیصلہ سنایا تھا الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے، پنجاب میں جو الیکشن کی ڈیٹ انہوں نے دی تھی کہ 14 مئی کو انتخابات ہوں گے، اس پر تو حکومت نے کوئی کان نہیں دھرے، اس پر کوئی منون اس پر امپلیمنٹ نہیں کیا گیا، اس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور اس پر پھر بڑی انگلیاں اٹھ رہی تھی کہ آخر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال اتنا جو ہے نرمی کا مظاہرہ کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے جب حکومت نے اسٹریٹ اوے یہ انکار کر دیا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس سیکیورٹی کے لیے بندے افراد نہیں ہیں، تو لہٰذا انہوں نے پھر اس کو ریجیکٹ کیا کہ یہ انتخابات نہیں ہو سکتے، اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے الٹا سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کی جو 4 اپریل کی جو ججمنٹ تھا، جو فیصلہ تھا، اس کو چیلنج کیا، اس کے خلاف ایک نظر ثانی کی اپیل فائل کی، اور وہ نظر ثانی کی درخواست میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس یہ اختیار نہیں کہ وہ الیکشن کے لیے ڈیٹ اناؤنس کرے۔ ساتھ ہی ساتھ اس کے بعد پھر حکومت نے ایک قانون نافذ کیا، قانون جو ہے سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ 2023، اور اس ایکٹ کے حوالے سے پھر اس میں یہ مختلف اہم شقیں شامل کی گئیں کہ اب جو نظر ثانی کی جو درخواستیں ہوتی ہیں، جو کہ 184(3) میں جو درخواستیں سنی جاتی ہیں، اور اس کے خلاف پھر جب نظر ثانی کی درخواست دائر ہوتی ہے تو اس میں پھر اس قانون کے ذریعے اپیل کا حق دیا گیا، جس کو بھی درخواست گزاروں نے چیلنج کیا ہے، اور اس پر گزشتہ روز یعنی 19 جون کو اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے اس پر فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے، اور اب کل یا پرسوں اس پر ججمنٹ آ سکتی ہے، اور اگر ججمنٹ آ گئی تو یہ بھی لیگل فریٹرنیٹی کا کہنا ہے کہ اگر یہ ججمنٹ اگر یہ قانون سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو کالعدم قرار دیا تو پھر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو نظر ثانی کی اپیل دائر کی ہے اس کی بھی کوئی جسٹیفیکیشن، اس کا بھی کوئی جواز نہیں رہے گا۔ جب اس کا کوئی جواز نہیں رہے گا تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس پھر کیا آپشن ہے؟ جب ان کے فیصلوں پر منوان اس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، خاص طور پر جو 14 مئی کو جو ڈیٹ دی گئی تھی پنجاب میں انتخابات کرانے کے حوالے سے، اس پر عدالت کے فیصلے کی خلاف ورزی کی گئی، تو اب اکثر لوگ جو ہے اب یہ ہوپ میں، اس امید میں کہ شاید چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال اس حوالے سے کوئی ایک بہت بڑا فیصلہ دے، اور وہ عوام جو چاہتی ہے، عوام کی نظریں جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پر جو کئی مہینوں سے لگے ہوئے ہیں، شاید چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال اس میں کوئی اہم فیصلہ صادر کرے۔ تو آج کی یہ 2 ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ نئے دیکھنے والے ناظرین سے میری التماس ہے کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے اپنی فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔